ऑटिज़्म एक मुनफरिद सफ़र। हर बच्चा एक मुकम्मल कायनात है। कुछ लफ्ज़ों से, कुछ खामोशी से अपनी कहानी सुनाते हैं, मगर जब ये खामोशियाँ लंबी हो जाएं या अंदाज निराला हो तो हो सकता है कि ये सिर्फ आदत ना हो, ये ऑटिज़्म की निशानी हो। आज हम चलेंगे एक ऐसे सफ़र पर जहाँ फ़हम, हमदर्दी और उम्मीद है। ऑटिज़्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर या ASD दिमाग की नशोनुमा का एक फ़र्क है। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक दुनिया भर में हर 100 में से तकरीबन एक बच्चा ऑटिज़्म का शिकार है। ऑटिज़्म का असर हर फर्द पर अलग अंदाज और शिद्दत से हो सकता है, इसीलिए इसे स्पेक्ट्रम कहा जाता है। कुछ बच्चे बातचीत में दुश्वारी महसूस करते हैं, कुछ मखसूस रवैयों को दोहराते हैं और कुछ दूसरों के साथ ताल्लुक़ बनाने में मुश्किल महसूस करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अरशद मुगल है, CEO फाउंडर ग्लोबल स्पेशल स्कूल ऑटिज्म केयर फाउंडेशन। ऑटिज्म क्या है? ऑटिज्म बेसिकली इट्स अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर, जिसकी अगर हम डायग्नोसिस की तरफ हम आए तो अर्ली इंटरवेंशन 5 to 3 इयर्स के अंदर हो जाए तो बच्चे की चांसेस इंप्रूवमेंट के ज्यादा हैं। ऑटिज्म दो तरह का होता है, एक क्लासिक ऑटिज्म है और एक वर्चुअल ऑटिज्म है। जो क्लासिक ऑटिज्म होता है, जैसे कि बच्चा 1 साल सवा साल का बच्चा होता है, नेम पे रिस्पॉन्स करता है, आई कॉन्टेक्ट देता है। अगर ये बच्चे ऐसी कोई भी सिम्टम्स बच्चे के अंदर नहीं है तो ये बाय बर्थ ऑटिस्टिक है, इसको हम कहते हैं क्लासिक ऑटिज्म। और जो वर्चुअल ऑटिज्म होता है वो आफ्टर बर्थ होता है। वर्चुअल ऑटिज्म बेसिकली एनवायरमेंटल फैक्टर की वजह से होता है। जब बच्चे की स्क्रीन टाइमिंग या बच्चे को स्क्रीन एक्सपोजर पेरेंट्स दे देते हैं, फिर इस बच्चे के अंदर ऑटिज्म वाली सिम्टम्स आ जाती हैं। ऑटिज्म की बाज़ाब्ता साइंसी शनाख्त 1943 में हुई, जब अमरीकी माहिर नफ्सियात डॉक्टर लियो कैनर ने ऐसे बच्चों की तहकीक की जो जज्बाती ताल्लुकात और समाजी रवैये में मुनफरिद थे। इसके आसपास ऑस्ट्रेलिया के हैंस एस्पर्गर ने भी मुशाबा मुशाहिदात किए। तहकीक बताती है कि अगर ऑटिज्म को 18 से 24 महीने की उम्र में पहचान लिया जाए तो मदाखलाती थेरेपी का असर सबसे ज़्यादा होता है, मगर वालिदैन और उस्ताज़ा को इब्तदाई इशारों को पहचानने की ज़रूरत है। Assalamu alaikum. My name is Manza Sultan. I'm a child psychologist currently working in Piper Psychology Autism Resource Center as a head of a clinical department. अगर हम ऑटिज्म के सिम्टम्स के बारे में बात करें तो उसमें रेपिटेटिव बच्चे के बिहेवियर्स होते हैं। बच्चे का आई कांटेक्ट को अवॉइड करना, नेम पे रिस्पॉन्स ना देना। डिफरेंट फैक्टर्स की अगर हम बात करते हैं, पेरेंट्स को भी अगर है तो उसमें अगर बच्चे को आ सकती है ये चीज या नहीं आ सकती, तो इट्स नॉट प्रूव्ड। इब्तदाई अलामात: ताखीर से बोलना, समाजी इशारे ना समझना, दोहराई जाने वाली हरकत, तब्दीली से परेशानी। पाकिस्तान में ऑटिज्म की बाज़ाब्ता शनाख्त 1984 में शुरू हुई, जब कराची के माहिर नफ्सियात डॉक्टर इम्तियाज अहमद ने बच्चों में ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर की मौजूदगी पर तहकीक की। ये तहकीक आगा खान यूनिवर्सिटी अस्पताल समेत मुख्तलिफ इदारों में की गई। ऑटिज्म के लेवल्स भी हैं, इसमें माइल्ड लेवल भी है, ग्रेड 1 कहते हैं माइल्ड लेवल को, ग्रेड 2 कहते हैं मॉडरेट लेवल को, ग्रेड 3 कहते हैं सीवियर लेवल को। 3 इसके स्टेजेस होते हैं। ऑब्वियसली इन बच्चों की, ऑटिस्टिक बच्चों की टॉप प्रायोरिटी बिहेवियर मैनेजमेंट होती है। तहकीकात से साबित हुआ है कि इब्तदाई मुदाखलत से ऑटिज्म के शिकार बच्चों की समाजी, जज्बाती और तालीमी तरक्की में नुमाया बेहतरी आ सकती है। थेरेपीज की अगर हम बात करते हैं तो थेरेपीज में देखिए सबसे पहले जो ABA थेरेपी है हम वो अप्लाई करते हैं। ABA इज अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस थेरेपी, जो हम बेसिकली बच्चों के लिए यूज करते हैं, जिसमें हम बच्चों के इश्यूज के रिगार्डिंग बात करते हैं। देन सेकेंडली हम उस बच्चे के लिए जो थेरेपीज नेक्स्ट है, इट कैन बी ऑक्यूपेशनल थेरेपी। अगर आप देखिए ऑटिज्म में तो इसमें स्पीच फैक्टर इज अ मेन फैक्टर। ऑटिज्म में स्पीच डिले होती है, जो डिले की वजह से स्पीच थेरेपी इज मस्ट। ऑटिज्म एक अलग अंदाज से दुनिया को महसूस करने का नाम है। ऑटिज्म स्पीक्स जैसे इदारे ये बताते हैं कि न्यूरो डाइवर्सिटी का जश्न मनाना सिर्फ कबूलियत नहीं बल्कि इंसानियत की तकरीम है। ऑटिज्म के शिकार बच्चे अपनी मुनफरिद सलाहियतों के साथ दुनिया को बेहतर बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बीना जमशेद। अल्लाह पाक ने बेटा दिया, उसको ऑटिज्म था,
جو ہمیں پتہ نہیں تھا شروع میں. بہت لیٹ اس نے تقریباً 2 سال کے بعد اس نے بولنا شروع کیا. اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ بہت جیسے شائع کہہ لیں یا اس طرح سے بہت چھوٹی چھوٹی باتوں پہ رونا. پھر وہ 4 ایئرس کا ہوا تو اسکول سے آ کے یہ اتنا روتا تھا، اتنا غصے ہوتا تھا، نہ کھانا نہ پینا، بس رونا رونا. جو ریلیٹیوز وغیرہ ہمارے دیکھتے تھے تو وہ کیسا ہے تمہارا بیٹا، اس کو ایسے کیوں ہے، یہ ایسے کیوں چل رہا ہے. ہم نے بہت توجہ دی، اس کے پاپا میں ہم دونوں مل کے اس کے ساتھ لگے رہے. ہم اس کو پارک میں لے کے جانا ہے تو جی ہم نے اس کے ساتھ کھیلنا ہے. اور بس یہی سب کو کہنا چاہوں گی کہ اگر بچے میں آپ تھوڑا سا بھی چینج محسوس کریں تو توجہ دیں، دھیان دیں. پاکستان میں آٹزم کی درست شرح کے بارے میں سرکاری سطح پر کوئی جامع ڈیٹا موجود نہیں، لیکن مختلف تحقیقاتی اندازوں کے مطابق ملک میں آٹزم کے شکار بچوں کی تعداد 3.5 لاکھ سے لے کر 4 لاکھ کے درمیان ہو سکتی ہے. یہ تخمینے WHO کی عالمی شرح ہر 100 میں سے ایک بچے کے مطابق ہیں. میرا نام ڈاکٹر صباحت اکرم ہے. میں پچھلے 25 سال سے میڈیکل کے شعبے سے وابستہ ہوں. میں ایک ہومیو ڈاکٹر ہوں اور اس کے ساتھ نیوٹریشنسٹ بھی ہوں. تو ہم مختلف قسم کی تھراپیز کے ساتھ بچے کو اس پرابلم سے باہر لا سکتے ہیں، جس میں اس وقت سب سے کامیاب اور سب سے اچھی جو تھراپی ہے وہ مشروم تھراپی ہے. لائنس مین مشروم، گینوڈرما مشروم NGF فیکٹر برین کے اندر ڈیولپ کرتی ہے. یہ NGF فیکٹر ایک پروٹین ہے جو برین کو طاقت دیتی ہے، اس کے اندر نیورو ٹرانسمیٹر سسٹم کو ڈیولپ کرتی ہے، اس کے دماغ میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں کو بڑھا دیتی ہے. اس سے بچہ جو ہے آٹزم سے باہر آنا شروع ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ہم ہومیو میڈیسن کی بات کرتے ہیں تو ہومیو میڈیسن میں بھی بہت ساری دوائیاں ہماری ایسی ہیں جو برین کو ڈیولپ کرتی ہیں. آٹزم کی وجوہات میں ایک بڑی وجہ جو ہے موبائل کا استعمال بھی ہے. جب بچے پیدا ہونے سے پہلے حمل کے دوران مائیں موبائل کو بہت زیادہ یوز کرتی ہیں تو اس کے اثرات جو ہیں وہ پیدا ہونے والے بچے کے دماغ پر بھی پڑ رہے ہوتے ہیں. وہ والدین جن کے بچے آٹزم کا شکار ہیں ان کے لیے میری ایک ایڈوائس ہے جس پر عمل کر کے وہ اپنے بچوں کو کافی حد تک سیف کر سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ جب بچہ ہائپر ایکٹیو ہو رہا ہو، چیزیں توڑ رہا ہے یا اس اسٹریس میں ہے بچہ یا وہ آپ کی بات نہیں سن رہا ہے تو آپ نے بہت صبر کے ساتھ، بہت حوصلے اور ہمت کے ساتھ اس کو ٹریٹ کرنا ہے. بچے کے اوپر چلانا نہیں ہے، چیخنا نہیں ہے، غصہ نہیں کرنا. تو آپ اس کو بڑے پرسکون طریقے سے، بڑے پیار سے اس کو کنٹرول کریں، کیونکہ یہ بچے اپنے اوپر خود قابو نہیں رکھ سکتے، ان کا قصور نہیں ہے. تو یہ اس ڈس آرڈر میں مبتلا ہوئے ہوئے ہیں. تو پیرنٹس کو چاہیے بہت صبر کے ساتھ، بہت تحمل، بہت پیار کے ساتھ ان کو وقت دیں، ان کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں اور ان کو سکھائیں. کیونکہ جب آپ ایک چیز بار بار سکھائیں گے اور پیار سے اور مختلف طریقوں سے اس کو سکھائیں گے تو وہ بچہ اس چیز کو سیکھ جائے گا. لیکن اگر آپ اس کے اوپر شاؤٹ کریں گے، اس کو ڈانٹیں گے، اس کو کمرے سے باہر نکالیں گے یا اس کو الگ اکیلا چھوڑ دیں گے تو اس کا یہ ڈس آرڈر مزید خراب ہوگا. افسوس کہ آٹزم کو پاکستان میں تاحال باضابطہ طور پر معذوری کے زمرے میں تسلیم نہیں کیا گیا، جس سے متاثرہ بچوں کو حکومتی سہولیات حاصل کرنے میں دشواری ہوتی ہے. دیہی علاقوں میں یہ مسئلہ اور بھی سنگین ہے، جہاں والدین اکثر لا علمی یا سماجی دباؤ کے باعث علاج نہیں کرواتے. I am Ruqayya Masroor. I have done my bachelor's degree from Rifa International University in Applied Psychology and now I am serving myself in AFIRM. ٹیچرس کو بھی چاہیے کہ وہ آٹسٹک چائلڈ کے ساتھ اپنا جو بیہیویئر ہے وہ ایسا رکھیں کہ چائلڈ کو نہ لگے کہ وہ ڈفرینٹ ہے اور وہ چائلڈ نارمل بچوں کے ساتھ بیٹھے. جو بچے ڈسیبلٹیز کے ساتھ ہیں وہ ڈس ایبل نہیں ہیں، وہ دا پرسنس ہیں جو ایبل ہیں. اگر معاشرہ ان کو قبول کرے تو یہ بچے بھی ایک نارمل زندگی گزار سکتے ہیں. اگین ڈس ایبل از ناٹ اے لیبل. یہ ڈاکیومنٹری ان ماں باپ کے نام جو خاموشی میں اپنے بچوں کی آواز تلاش کرتے ہیں، ان اساتذہ کے نام جو ہر دن ایک نئی امید جگاتے ہیں، اور ان بچوں کے نام جو لفظوں کے بغیر بھی ہمیں سب کچھ سکھا جاتے ہیں.